औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबीन वल इमामिल मुजाहिदीन क़ाल अल्लाह फ़ी कुरान हकीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुम सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। सामीन मुकर्रम, अल्लाह के बहुत सारे एहसानात हैं। रमज़ानुल मुबारक का महीना जो बरकतों, फजीलतों और नियामतों के लिए हमारे दरमियान मौजूद है। अल्लाह ने फरमाया है कि ए साहिब ईमान लोगों, रोज़े तुम पर फ़र्ज़ किए गए हैं जिस तरह तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज़ किए गए थे, ताकि तुम साहिब तकवा बनो, तकवा अख्तियार करो, परहेज़गारी अख्तियार करो। सामीन मुकर्रम, अल्लाह रब्बुल आलमीन के अनगिनत एहसानात हैं और ये एहसान अज़ीम कि हमें अपनी ज़िंदगियों में अल्लाह रब्बुल आलमीन अपना वो मुक़द्दस महीना हमारे नसीब में कर रहा है। इस पर हमें शुक्र भी करना चाहिए अल्लाह के एहसान का। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये जो रमज़ानुल मुबारक का महीना नाज़िल फरमाया है, ये इसमें अल्लाह की रहमतें हैं, अल्लाह की बरकतें हैं, अल्लाह के इनामात हैं और अल्लाह अपने बंदों से मोहब्बत करना चाहता है। अल्लाह बंदों से खुशनुदी उनको देना चाहता है, उनसे राज़ी होना चाहता है। तो ये रमज़ान मुबारक का ये महीना आया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शाबान जो मेरा महीना है और रमज़ान अल्लाह रब्बुल आलमीन का महीना है। तो सामीन मुकर्रम, रमज़ान की जो अल्लाह ने पैगाम दिया है, इसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन साहिब ईमान लोगों से बात कर रहे हैं कि ए साहिब ईमान लोगों, रोज़े ये तुम ही पर नहीं, तुमसे पहले लोगों पर भी फ़र्ज़ किए गए हैं और इसके नतीजे में अल्लाह रब्बुल आलमीन इंसान को तकवा सिखाना चाहते हैं। इसका असल जो है वो तकवा है। तो सामीन मुकर्रम, इस वक्त रमज़ान जो हमारे दरमियान अल्लाह के फ़यूज़ व बरक़ात लिए हाज़िर है, हमें बतौर उम्मत मुसलमा उसका इस्तकबाल करना चाहिए और उसकी तैयारी करनी चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन के इन एहसानात का शुक्र अदा करते हुए अपने आप को रमज़ान के लिए तैयार करना चाहिए। रमज़ान बुनियादी तौर पर रहमतों का महीना है, शफ़क़तों का महीना है, बरक़ात का महीना है और एहसानात का महीना है और अख़ुव्वत का महीना है, खिदमत का महीना है और इसमें अल्लाह रहमत भी अपने बंदों को देना चाहते हैं, मग़फ़िरत भी करना चाहते हैं और जहन्नम से आज़ादियों भी देना चाहते हैं। तो काबिल एहतराम सामीन मुकर्रम, रमज़ान का जो पैगाम है वो अल्लाह रब्बुल आलमीन इंसानों में तकवा पैदा करना चाहते हैं, इंसानों को अपने साथ जोड़ना चाहते हैं, अपने साथ मिलाना चाहते हैं। तो सामीन मुकर्रम, हमें इस रमज़ान की बरक़ात को समेटने के लिए हमें आज से तैयारी करनी चाहिए। पहले तो अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि हमारी ज़िंदगियों में रमज़ान आया है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जिसने ज़िंदगी में रमज़ान पाया और उसने ईमान और इत्साब के साथ रोज़े रखे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके गुज़श्ता गुनाहों को माफ़ फरमा देते हैं। एक दूसरे मौके पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हदीस कुदसी है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन कहते हैं कि रोज़ा मेरे लिए और मैं इसकी जज़ा हूँ। तो सामीन मुकर्रम, अल्लाह अपनी एहसानात अपने बंदों पर करना चाहता है, अपने बंदों को अपनी खुशनुदी देना चाहता है, बंदों से राज़ी होना चाहता है। अल्लाह ने बहाने के तौर पर एक 11 माह के बाद एक माह रमज़ान आता है जिसमें बंदा मोमिन को अल्लाह रब्बुल आलमीन एक ऐसे तर्ज़ अमल से तैयार करना चाहते हैं ताकि मेरा बंदा एक महीने की इस तरबियत में, इस ट्रेनिंग में, इस मुशक्क़त में से गुज़रे। सहरी को जागना, दिन को भूखा रहना और अफ्तार करना, नमाज तरावी पढ़ना, क़याम लैल करना और दीगर बहुत सारी चीज़ें हैं जिसके नतीजे में इंसान तैयार होता है। ये रमज़ान कुरान का पैदाश का महीना भी है और इसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान जैसी नियामत अपने बंदों को दी है। तो इस महीने में रमज़ान की जहाँ दीगर मामलात में, दीगर कामों में हमने मेहनत व मुशक्क़त करके अल्लाह को राज़ी करना है, अपनी इनफरादी ज़िंदगी में भी और अपनी इज्तिमाई ज़िंदगी में के अंदर भी हमें मेहनत और मुशक्क़त करके इबादत और रियाज़त करके ज़्यादा से ज़्यादा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जब शाबान का आखिरी अशरा होता है तो मैं अपना तहमत यानी मजबूती से बांध लेता हूँ ताकि दौड़ दौड़ कर
رمضان میں برکات اور انعامات سمیٹی جائیں گی۔ تو سامعین مکرم، یہ ایک لحاظ سے قرآن کا مہینہ ہے۔ قرآن ایک عظیم کتاب ہے جو امت کے پاس ہی نہیں بلکہ انسانیت کے پاس ہے۔ قرآن میں وہ سارے حکمتیں اور شفا اور رحمت اور برکات موجود ہیں جو ساری انسانیت کے لیے قیامت کی صبح تک اس میں ساری مشکلات کا حل موجود ہے۔ ہمیں اس مقدس ماہ میں اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کا کہ اللہ نے ہمیں اپنی زندگی میں بحالت ایمان رمضان کی وہ مقدس لمحات دیے ہیں جس میں ہم اپنی عبادات بھی، جس میں ایک نفل کو فرض کا درجہ مل جاتا ہے، ایک فرض کو 70 کا درجہ مل جاتا ہے۔ اگر آپ ایک پیسہ یا 1 روپیہ اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں تو 70 کے برابر اس کا درجہ ملتا ہے۔ اگر 100 روپے خرچ کرتے ہیں تو 700 کے درجہ آپ حاصل کرتے ہیں۔ تو ایسے میں یہ مقدس اللہ کی کتاب حکمت جو اللہ نے ہمیں دی ہے، قرآن حکیم کے اللہ رب العالمین نے یہ نعمت ہمیں دے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی اہمیت کو اس طرح واضح کیا کہ قرآن کے 5 حق ہیں، بندہ مومن کے اوپر قرآن کے 5 حق ہیں، اور ہمیں اپنے فرض کو نبھاتے ہوئے اس قرآن کے اوپر پہلا حق ہمارا یہ ہے کہ ہم اس کے اوپر ایمان لا کر اس کو تلاوت کریں، اور دوسرا حق ہمارا اس پر یہ ہے کہ ہم اس پر غور و فکر و تدبر کریں، اور تیسرا اس کا حق ہے کہ یہ جو احکامات، جو پیغامات، جو اللہ کی طرف سے ہمیں نعمتیں دیتا ہے، حکم دیتا ہے، ہم ان احکامات پر عمل کریں۔ اور چوتھا اس کا حکم ہے اور فرض ہے کہ ہم اس کی دعوت کو تبلیغ کریں، جیسے وتواصوا بالحق، اس کی تبلیغ کریں، لوگوں تک پہنچائیں، اس کو پھیلائیں، اس کو معاشرے میں، جس میں قرآن حکیم میں ہے کہ تم ایک بہترین امت کے طور پر پیدا کیا ہے، اور جس کی مقصد یہ ہے کہ تم خیر کا نظام قائم کرو اور شر کے نظام کو ختم کرو۔ تو گویا اس کا چوتھا جو ہے وہ اس کی دعوت کو عام کرنا، اس کے پیغام کو عام کرنا، اور پانچواں یہ ہے کہ قرآن کا مطلوبہ نظام عادلانہ، جسے سورہ الحدید میں اللہ رب العالمین نے کہا لَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُولَنَا بِالْبَيِّنَاتِ وَأَنزَلْنَا مَعَهُمُ الْكِتَابَ وَالْمِيزَانَ لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ، کہ ہماری زندگیوں کا مقصد یہ عادلانہ نظام، ہم اپنے انفرادی دائروں کے اندر بھی اور اجتماعی دائروں کے اندر بھی اپنی جد و جہد جاری رکھیں کہ اقامت دین کا نظام قائم ہو، جس میں عدل ہو، جس میں انصاف ہو، جس میں مساوات ہو۔ تو وہ ہمیں وہ کتاب حکمت اور صحیفہ حکمت، کتاب انقلاب جو اللہ نے ہمیں دی ہے، اس کے 5 حق ہیں۔ اس رمضان کے اندر ہمیں زیادہ سے زیادہ وقت ملتا ہے، آپ پورے مہینے میں اس طرح توجہ سے اس کے ساتھ جڑ جائیں اور آپ طے کریں، استقبال رمضان کے حوالے سے آپ طے کریں کہ ہماری کوئی نماز جماعت کے بغیر نہیں ہوگی، ہماری کوئی نماز اس رمضان میں ضائع نہیں ہوگی، ہماری کوئی تراویح نہیں رہے گی، کوئی دن ایسا نہیں گزرے گا کہ ہم تلاوت قرآن نہ کریں اور تدبر قرآن نہ کریں۔ اور پھر یہ بھی آپ استقبال رمضان کے حوالے سے طے کریں کہ ہم روزانہ اپنے ایک عزیز کی عیادت کریں گے جو بیمار ہوں گے، اور جو کوئی لوگ ناراض ہیں ناراضگیاں ختم کریں گے، ہم انسانوں کو جوڑنے والی حکمت کریں گے، صلہ رحمی کا درس دیں گے۔ یہ رمضان ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہمیں محبت پیدا کرنا چاہتا ہے۔ جو صاحب مال ہیں وہ ان لوگوں کا جن کو مال و اسباب نہیں ہیں، ان کی خدمات کریں، ان کا خیال رکھیں۔ یہ اخوت کا درس دیتا ہے، بھائی چارے کا درس دیتا ہے، اور اظہار کا قربانی کا دیتا ہے، اور اس کے نتیجے میں انسان کو یہ احساس ہوتا ہے کہ وہ انسان جن کو طرح طرح کی نعمتیں نہیں ہیں وہ کس طرح پورا سال رہتے ہیں۔ تو اس رمضان کے اندر ہمیں قرآن کے یہ جو قرآن کا مہینہ ہے، اس قرآن کے اوپر ریسرچ کرنی چاہیے اور اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ اور اللہ کا شکر ادا کرنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ ہر لمحے، ہر معاملے کے اندر یہ دیکھیں کہ اس میں اللہ کی کیا رائے ہے، اللہ کس چیز سے راضی ہوتا ہے، مجھے وہ کام کرنے چاہیے، اور اللہ کن چیزوں سے ناراض ہوتا ہے، مجھے ان چیزوں سے بچنا چاہیے، وہ چھوٹی ہوں یا بڑی۔ ان سب کے ساتھ آپ اپنا رویہ یہ اختیار کریں کہ ہم نے اس رمضان میں توبہ کرنی ہے، اللہ سے رجوع کرنا ہے، اللہ سے جڑنا ہے۔ الحمدللہ رب العالمین۔